नाज़रीन, क़ौमी असम्बली जो इजलास जारी है जंहिंमें नाणे वारो वफ़ाक़ी वज़ीर मिफ्ताह इस्माइल ख़यालन जो इज़हार करे रहियो आहे। मेंबरान ने बहुत साथ दिया, सियासी लीडरशिप ने बहुत साथ दिया, हमारे मीडिया ने बहुत साथ दिया, सहाफ़ी लोगों ने साथ दिया, एनालिस्ट ने साथ दिया और उन्होंने ये सही माना कि हाँ, इस वक्त हुकूमत इस किस्म का ख़र्चा बर्दाश्त नहीं कर सकती जो कि हुकूमत चलाने से 3 गुना ज़्यादा ख़र्चा है। कहाँ 40 अरब रुपए में पूरी सिविल हुकूमत चलती है और कहाँ 120 अरब रुपए की सब्सिडी इमरान खान साहब के प्रोग्राम के मुताबिक पेट्रोल और डीजल में दी जा रही थी। वो हमने एक मुश्किल फ़ैसले लिए और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ तमाम लीडरशिप का, पूरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग की लीडरशिप का और दीगर पार्टीज़ की लीडरशिप का, जिन्होंने मेरे हाथ को मजबूत किया है और हमने ये बड़े मुश्किल फ़ैसले लिए। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने ये बड़े मुश्किल फ़ैसले लिए और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि तमाम लीडरान, तमाम पार्टीज़ के लीडरान, पीपल्स पार्टी के लीडरान, JUI के लीडरान, मुस्लिम लीग के लीडरान, सब ये बात समझते थे कि ये सियासी साख पे हमारे नुकसान पहुँचेगा, लेकिन अल्लाह ताला की मेहरबानी से सब ने ये कहा कि हम पाकिस्तान हमारे लिए पहला है, अफजल है और हमारी सियासी साख जो है वो दोयम है। जनाब स्पीकर, करंट अकाउंट डेफिसिट जो पिछले साल नहीं था वो इस साल, अब तकरीबन हम जब आए थे तो 9 महीने में 14 अरब डॉलर का हो गया था और मेरे ख्याल से 17.5 अरब डॉलर का होगा इस साल का। और जब आपके पास ज़खायर 9 बिलियन डॉलर्स के, 10 बिलियन, हमको 10.5 बिलियन के मिले थे, 10.3 बिलियन डॉलर्स के, तो इस किस्म का करंट अकाउंट डेफिसिट सस्टेन नहीं कर सकते। इसलिए जो IMF का प्रोग्राम सस्पेंड हो गया था उसको ज़रूर स्टार्ट करना ज़रूरी था, हमारे मुल्क को तबाही से बचाने से, डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए। हम अल्लाह ताला की मेहरबानी से IMF से हमने काफ़ी मुज़ाकरात करे हैं। IMF ने खुद कहा है कि वी हैव मेड इम्पॉर्टेंट प्रोग्रेस इन द फिस्कल 23 नंबर्स, और उसकी जो बात हुई है वो कहीं अभी आज रिफ्लेक्ट भी होगी मेरी वाइंडिंग अप स्पीच में और कुछ जो हम इक़दाम उठाएंगे। जनाब स्पीकर, जो हमने टैक्स लगाए, और मैं अभी थोड़ी सी तफसील दूंगा, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी कौम से खिताब करके तो तफसील दी है। जो हमने टैक्स लगाए वो अल्लाह ताला की मेहरबानी से इनडायरेक्ट टैक्सेस नहीं लगाए, कंजम्पशन के ऊपर टैक्स नहीं लगाया जो गरीब लोगों के ऊपर डिस्प्रपोर्शनेटली पड़ता है। हमने पाकिस्तान के अमीर तरीन लोगों के ऊपर और कंपनियों के ऊपर टैक्स लगाएं और उससे हम ज़्यादा पैसे लेंगे ताकि हमको दुनिया भर में जाके अपनी झोली ना फैलानी पड़े और हम थोड़ा बजट डेफिसिट कम कर सकें। जनाब स्पीकर, आप इस बात की मुझे क्रेडिट दें, मैंने अपने वजीर आजम के बेटों की कंपनी के ऊपर भी ज्यादा टैक्स लगाया है और मैं वजीर आजम को भी क्रेडिट देता हूं कि बिल्कुल ये बात उन्होंने अप्रूव करी है और मैं अपनी कंपनियों के ऊपर भी ज्यादा टैक्स लगेगा। तो अल्लाह ताला की मेहरबानी से मेरी कंपनियां 20 करोड़ रुपए से ज्यादा टैक्स देंगी जितना देती थी उससे, और वजीर आजम की कंपनियां, बेटों की कंपनियां भी देंगी। तो अगर हम और लोगों को कह रहे हैं कि टैक्स दो, तो हम खुद भी अपना हिस्सा डाल रहे हैं। अब मैं बात कर रहा हूं कि सर हमने ये जो टैक्स लगाया इससे हमने जितनी कोशिश करी हद्दुल इम्कान हमने फैसिलिटेट किया है। पाकिस्तान में 90 लाख रिटेल की दुकानें हैं, रिटेल होलसेल की दुकानें हैं। हम सोचते हैं कि इसमें से 30-35 लाख दुकानों को या कम से कम 25 लाख दुकानों को हम नेट में लेकर आएंगे। हमने एक नई स्कीम कही है जिसके तहत उनका इनकम टैक्स और सेल टैक्स दोनों को फिक्स कर दिया है उनके बिजली के बिल से। 3,000 से लेकर छोटी दुकान और 10,000 से बड़ी दुकान माना हम इनसे फिक्स टैक्स लेंगे। उसके बाद कोई इनके साथ सवाल जवाब नहीं होगा, FBR से इनका कोई ताल्लुक नहीं होगा, बस ये पैसे दे दो। हम समझते हैं कि इससे बड़ी आसानी होगी। जनाब स्पीकर, सोने के कारोबार के अंदर 30,000 से ज्यादा दुकानें हैं और सिर्फ हमारे पास 22 दुकानें रजिस्टर्ड हैं। 30,000 में से 22 दुकानें रजिस्टर्ड हैं जिनके एवरेज सेल 400 रुपए 4,000 रुपए दिखाते हैं। वो दुकानें जो हम समझते हैं कि रोज 1 करोड़ रुपए का शायद सेल करते हैं, उनकी भी एवरेज सेल 4,000 रुपए दिखाते हैं। हमने उसके अंदर भी 300 स्क्वायर फीट से कम दुकानों के ऊपर 40,000 रुपया फिक्स्ड इनकम और सेल टैक्स लगा दिया है, और ताकि जितनी भी दुकानें, छोटी सोने की दुकानें हैं, ज्वेलरी की दुकानें, 300 स्क्वायर फीट से या उससे कम की दुकानों को फिक्स टैक्स कर देंगे ताकि उनसे भी आसानी हो जाए। जो बड़ी दुकानें होंगी उनके ऊपर हम वो टियर 1 दुकानें होंगी उनके ऊपर हमने सेल टैक्स 17% से कम करके 3% कर दिया है, क्योंकि 17% का तो कोई सेल टैक्स आता ही नहीं था। अब 3% होगा तो हमको सेल्स टैक्स आएगा। या आप भी जानते हैं कि ज्वेलरी के ऊपर इतना टैक्स नहीं आ सकता। उसके अलावा हमने जो घरेलू लोग, खवातीन या हमारे भाई बहन जो सोना बेचते हैं दुकानों को और उसके ऊपर 4% विद होल्डिंग टैक्स था, उसको भी हमने कम कर 1% कर दिया है। इसी तरह हमने घर जो तामीर करके बेचते हैं
جو بلڈرز ہوتے ہیں، ریئلٹرز ہوتے ہیں، کار ڈیلرز ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی ہم ایک نئی خصوصی اسکیم لے کے آ رہے ہیں ریسٹورانٹس کے لیے، تاکہ ہم ان کے اوپر فکسڈ انکم ٹیکس لگا دیں تاکہ ان کی بھی آسانی ہو جائے. میں نے اور یہ تجاویز جو ہیں، جو میں نے آپ کو گولڈ کی دکانوں کی بات کری، یہ تجویز جو ہے یہ ہم کو گولڈ کی شاپس نے لا کے دی اور ہم نے اس کی تجویز کو مانا ہے. وہ 30,000 کہہ رہے تھے، ہم نے 40,000 کرائی، ادروائز ان کی منوان ہم نے بات مانی ہے. اسی طرح ہم باقی ریئلٹرز کو بھی ہم نے کہا ہے، کار ڈیلرز وغیرہ کو بھی ہم ان کی تجاویز پہ ان سے ٹیکس لیں گے اور ان کے لیے آسانی کریں گے. تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی یہ آمدن پہ ٹیکس ہے، ان کے اخراجات پہ ٹیکس نہیں ہے، اس لیے یہ فکس ٹیکس ہے اور اس سے انفلیشن نہیں بڑھے گا انشاءاللہ تعالی، لیکن ہمارا ریونیو بڑھ جائے گا. سر ہم نے غریبوں کے اوپر کم سے کم برڈن کرنے کی کوشش کی ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان نے ایک سستی پیٹرول ڈیزل، جس کے تحت ابھی تک ہم کو میرے خیال سے 40 لاکھ لوگوں سے زیادہ کے فونز آ گئے ہیں. یہ ان کے علاوہ ہیں جو 80 لاکھ لوگ بسپ کے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے رجسٹرڈ لوگ ہیں. ان 80 لاکھ لوگوں کو اس مہینے جون کے مہینوں میں 2-2 ہزار روپے دیے، یعنی کہ 16 ارب روپے ان کو ایکسٹرا دیے گئے. اس کے علاوہ 40 لاکھ لوگ اب تک ہم کو میسج کر چکے ہیں 786 پہ نمبر پہ 786 پہ، اور جس نے نہیں کیا ہے 40,000 سے کم آمدن کے لوگوں کو ان ہر گھر کے اندر میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ کریں. 10 لاکھ لوگوں کو ان سے ہم رجسٹر کر چکے ہیں اور ان کو بھی اس مہینے پیسے چلے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. تو ہم غریب لوگوں کے اوپر برڈن کم کر رہے ہیں. اسی طرح یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن پہ وزیر اعظم پاکستان نے ایک پروگرام کیا ہے جس کے تحت آٹا، چینی اور گھی سارا سال سستا دیا جائے گا، لیکن اس بار اس کو ہم یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن کو ٹارگٹ کر دیں گے تاکہ یہ جو مراحت حکومت دیتی ہے یہ مستحق تک پہنچے، غریب تک پہنچے. تو اس کا ہم ایک نمبر سیٹ کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس نمبر کے نیچے جو بھی اس پاورٹی سے نیچے جو اسکور سے ہوں گے ان تمام لوگوں کو یہ چیزیں ملیں گی. جہاں پہ جناب اسپیکر ہم نے ڈیفالٹ سے اپنے ملک کو بچایا ہے اور پاکستان کے جو 4 ہائیسٹ بجٹ ڈیفیسٹس کرے ہیں عمران خان نے، یہ چاروں بجٹ ڈیفیسٹ عمران خان صاحب کے جو تھے یہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ بجٹ ڈیفیسٹ تھے. یہ وہ آدمی ہیں، یہ وہ پارٹی ہے جو آ کے ہم کو پیپلز پارٹی کو تانے دیتی تھی بجٹ ڈیفیسٹ کے. یہ 4 سال میں انہوں نے ہر سال ریکارڈ کیا ہے. اور میں یہ بتاتا چلوں کہ نواز شریف صاحب 10 سال وزیر اعظم رہے ہیں 3 ادوار میں، جتنا نواز شریف نے لون لیا ہے اس سے زیادہ عمران خان نے 4 سال میں لے لیا. اور پیپلز پارٹی کے اندر ذوالفقار علی بھٹو، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اور راجہ پرویز اشرف اور یوسف رضا گیلانی نے مل کے جتنا لون لیا ہے اس سے زیادہ اکیلے عمران خان نے لون لیا ہے. تو یہ بھی میں بتاتا چلوں. تو جہاں پہ ہم نے یہ بچایا ہے پاکستان کو ڈیفالٹ پہ، وہاں پر کہیں نہ کہیں ہم کو پیسے دینے پڑیں گے، ہم کو کہیں نہ کہیں ایک ٹیکس دینا پڑے گا. تو اگر ہم غریب لوگوں سے ٹیکس نہیں لے رہے، ہم کنزمپشن پہ ٹیکس نہیں لگا رہے، تو ہم امیر لوگوں سے، صاحب ثروت لوگوں سے ٹیکس مانگ رہے ہیں. حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم پرائمری ڈیفیسٹ جو اس سال 1600 ارب روپے کا تقریباً آیا ہے اس کو اگلے سال انشاءاللہ پازیٹیو کر کے 153 ارب روپے پازیٹیو کر کے دیں گے. یہ ہماری آئی ایم ایف سے بھی اگریمنٹ تھا اس بات پہ کہ ہم اگلے سال پازیٹیو دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور ہم ٹوٹل بجٹ ڈیفیسٹ کو بھی کم کریں گے. اس لیے یہ ڈیفیسٹ کم کرنے کے لیے، ہمارا دوسرے ملکوں کے اوپر انحصار کم کرنے کے لیے، خود مختاری کے لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہر وہ شخص یا کمپنی جس کی آمدن 15 کروڑ روپے سے زیادہ ہو اس پہ 1% مزید سپر ٹیکس، غربت کم کرنے کے لیے یا پاورٹی ایلیویشن کے کھاتے میں 1% کا سپر ٹیکس لگے گا. 15 کروڑ سے جس کی آمدن زیادہ ہو اس کا وہ صرف 1% اضافی ٹیکس ہوگا. 20 کروڑ سے جس کی آمدن زیادہ ہو اس کے اوپر 2% اضافی ٹیکس لگے گا. 25 کروڑ روپے سے جس کی آمدن زیادہ ہو اس کے اوپر 3%، اور 30 کروڑ روپے سے جس کی آمدن زیادہ ہو اس کے اوپر 4% اضافی ٹیکس لگے گا. یہ ایک سال کے لیے ٹیکس ہے، یہ سن 22 کا فسکل ایئر 22 کے اوپر ٹیکس ہے، یہ ایک سال کے لیے ہے. اس کے علاوہ تقریباً 13 ایسے سیکٹرز ہیں جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کرے ہیں جس پہ ہم سمجھتے ہیں کہ بڑا اچھا نفع ہوا اس سال، اور ان سیکٹرز کے اندر ہم نے ان سے گزارش کری ہے کہ جن کمپنیوں کی یہاں پر 30 کروڑ سے زیادہ کی آمدن ہے اس کے اوپر ایک سال کے لیے سپر ٹیکس ہم 10% کا لگائیں گے. یہ 13 کمپنیاں ہیں جس کے اندر میں پھر سے بتانا چاہتا ہوں کہ شوگر انڈسٹری جو کہ وزیر اعظم کے بیٹے کی بھی ہے اس کے اوپر بھی 10% زیادہ ٹیکس لگے گا. سیمنٹ پہ لگے گا، اسٹیل پہ لگے گا، ٹیکسٹائل پہ لگے گا، سگریٹ کے اوپر لگے گا، فرٹیلائزر کے اوپر لگے گا، بینکوں کے اوپر لگے گا، آئل اینڈ گیس کے اوپر، بیوریجز کے اوپر، گاڑی کے اسمبلرز کے اوپر، ایئر لائنز کے اوپر، کیمیکلز کے اوپر اور LNG ٹرمینلز کے اوپر.
ان کے اوپر 10% ایکسٹرا ٹیکس لگے گا اگر ان کی انکم 30 کروڑ روپے سے اوپر ہو, جسٹ ون ٹائم.